जलसों में मदारिस के तलबा को शिरकत से रोका जाए। वजीर आज़म इमरान खान ने वजीर दाखिला शेख रशीद को टास्क सौंप दिया। अमन और अमान के हवाले से अहम इजलास। वजीर आज़म कहते हैं अमन और अमान की सूरत हाल और शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ पर समझौता नहीं किया जाएगा। तमाम कानून नाफिज करने वाले इदारे बाहमी रवाबित को बढ़ाएं। शहरियों के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ रियासत की बुनियादी जिम्मेदारी है। जाली अकाउंट्स केस में अहम पेशरफ। नैब ने डिप्टी चेयरमैन सेनेट सलीम मांडवीवाला के खिलाफ रेफरेंस दायर कर दिया। प्लॉटों के अलॉटमेंट केस में दायर रेफरेंस में सलीम मांडवीवाला को मुल्जिम नामजद किया गया। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं 19 जनवरी को इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज करेंगे। जल्द इस्लामाबाद आ रहे हैं। दूसरों पर इल्जाम लगाने वाले खुद चोर हैं। हमारी जंग जमहूरी फजाओं की बहाली के लिए है। फैसला कुन जंग लड़नी है। तमाम सियासी जमातें और कौम एक प्लेटफॉर्म पर हैं। फैसला कुन वक्त आ गया। इमरान खान को जाना ही होगा। सरबराह पीडीएम का लोरालाई में जलसे से खिताब। मौलाना फजलुर रहमान की अरबों की बेनामी जायदादें। मुराद सईद का सरबराह पीडीएम पर इल्जाम। कहते हैं फ्रंटमैन के जरिए कंपनियां बनाकर हज के बड़े कोटे हासिल किए। हमेशा इजराइल और यहूदी लॉबी की बात करने वाले मौलाना अमरीकी सफीर से खुद को वजीर आजम बनाने की दरख्वास्त करते हैं। नेटो सप्लाई के धंधे में भी फजलुर रहमान ही मुलव्वस रहे। शहजाद अकबर कहते हैं ब्रॉडशीट से करप्ट अशराफिया और उनकी मनी लॉन्ड्रिंग बेनकाब हुई। एनआरओ या डील से हमें पीपल्स पार्टी और नून लीग को फायदा पहुंचा। शरीफ खानदान ने पहली डील मुशर्रफ के साथ की। पीपल्स पार्टी की नजरियाती असास खत्म हो चुकी। अब नजरिया सिर्फ लूट मार का है। महदूद वसाइल के बावजूद पाकिस्तानी हुकूमत मईशत को काफी सहारा दे रही है। रवा माली साल मुआशी तरक्की की रफ्तार 1.5% मुतवक्के है। पाकिस्तानी बैंकारी निजाम का आउटलुक मुस्तहकम है। मूडीज की नई रिपोर्ट जारी। वजीर आज़म इमरान खान से उसामा सती के वालिदैन की मुलाकात। शफाफ तहकीकात और इंसाफ की फराहमी की यकीन दहानी। वजीर आज़म ने कहा मुल्जिमों को करारवाह की सजा दी जाएगी। शेख रशीद का उसामा सती के वालिद को फोन। कहा जिस तरह तहकीकात करवाना चाहें हुकूमत पूरी मदद करेगी। तहकीकात से आपका मुतमईन होना सबसे ज्यादा जरूरी है। आजादाना और मुकम्मल तहकीकात के लिए हमेशा तैयार हैं। बेगुनाह नौजवान कत्ल हो गया। उसामा सती के कातिल पुलिस एहलकारों का एतराफ। मुल्जिमों का मजिस्ट्रेट के सामने बयान कलमबंद न हो सका। इस्लामाबाद की इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत ने जिस्मानी रिमांड में 5 रोज की तौसीह कर दी। उसामा सती का किसी डकैती से ताल्लुक नहीं था। नौजवान ने एक गाड़ी रोकी मगर एहलकारों ने 22 गोलियां मारकर कातिल कर दिया। जुडिशियल इंक्वायरी रिपोर्ट में दलाइल सामने आ गए। कत्ल अहले खाना से 4 घंटे छुपाया गया। रेस्क्यू गाड़ी को गलत लोकेशन बताई जा रही है। मुजरिमाना गफलत के शिकार एहलकार इंसानियत से भी आरी थे। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं पानामा पेपर्स ने माजी के हुक्मरानों की करप्शन को अयां किया। अब ब्रॉडशीट ने मनी लॉन्ड्रिंग और बदउनवानी को बड़े पैमाने पर बेनकाब कर दिया। ये अशराफिया इंतकामी कार्रवाई के कार्ड के पीछे नहीं छुप सकती। एनआरओ ने अशराफिया की लूटी दौलत को तहफ़्फ़ुज़ दिया। सबसे ज्यादा पाकिस्तानी अवाम को नुकसान हुआ। फवाद चौधरी कहते हैं नवाज शरीफ लोगों को धोखा देकर बैरून मुल्क गए। लंदन जाने से एहतसाब के बयानियों को धचका लगा। वापस लाना हुकूमत की जिम्मेदारी है। ऑपोजिशन की तहरीक का अब कोई जवाब नहीं। ये तो अब्बू बचाओ मुहिम है। कोरोना के खिलाफ तमाम तर कोशिशें तदाबीर बेसूद। वायरस 24 घंटों में मजीद 55 इंसानी जिंदगियां निकल गया। अमवात की तादाद 10,772 हो गई। मजीद 2,123 अफराद में वायरस की तशखीस हुई।
5,08,824 افراد کورونا میں مبتلا ہو چکے، 4,65,000 افراد صحتیاب، 33,102 زیر علاج۔ دنیا بھر میں کورونا سے 19,72,000 ہلاکتیں، 9,22,00,000 مریض۔ امریکہ میں 3,90,000، برازیل میں 2,04,726، بھارت میں 1,51,600، میکسیکو میں 1,36,000، روس میں 63,370، فرانس میں 68,802 اور سعودی عرب میں 6,300 اموات۔ پاکستان نے چینی کمپنی کی کورونا ویکسین سائنو فارم کو فائنل کر لیا، 3 لاکھ سے زیادہ ہیلتھ ورکرز رجسٹرڈ۔ پارلیمانی سیکرٹری صحت ڈاکٹر نوشین حامد کہتی ہیں فروری کے وسط یا مارچ کے شروع تک ویکسین آ جائے گی۔ برطانیہ سے آنے والوں کے لیے فلائٹ سے پہلے اور بعد میں کورونا ٹیسٹ لازمی ہے۔ مریم اورنگزیب کہتی ہیں براڈ شیٹ کا ٹویٹ وزیر اعظم کے خلاف چارج شیٹ ہے، کمپنی نے حکومتی مشیروں کا منہ کالا کر دیا۔ ملک کی تاریخ میں سب سے زیادہ منی لانڈرنگ آج ہو رہی ہے، مشرف دور میں کچھ نیب زادے اور کچھ نیب زدہ بنے، عمران خان کی چوری پکڑی جا رہی ہے تو براڈ شیٹ یاد آ گئی۔ ترجمان سندھ حکومت مرتضی وہاب کہتے ہیں مراد سعید نے آئین پاکستان کی غلط تشریح کی، سندھ کے جزائر صوبے کی ملکیت ہیں، صدر مملکت کسی صوبائی معاملے میں مداخلت نہیں کر سکتے، ہم وفاق کو ان جزیروں کی چائنا کٹنگ نہیں کرنے دیں گے، وفاقی وزراء سندھ وسائل پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ پاکستان اور ترکی کے درمیان تعلیمی شعبے میں دو طرفہ تعاون کے فروغ کی مفاہمتی یادداشت پر دستخط، پاک ترک وزراء خارجہ مذاکرات میں اقتصادی اور تجارتی تعلقات مضبوط بنانے کے عزم کا اظہار۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا دونوں ممالک کے شاندار تعلقات کو اسٹریٹجک شراکت داری میں تبدیل کرنا ہوگا۔ وفاقی حکومت کا جعلی اور گھوس پینشنرز کے خاتمے کا فیصلہ، اب صرف تصدیق شدہ پینشنرز کو ہی پینشن ملے گی، جوائنٹ اکاؤنٹس میں پینشن کی سہولت ختم، سال میں 2 بار بائیو میٹرک یا لائف لائن سرٹیفکیٹ لازمی جمع کرانا ہوگا، مسلسل 6 ماہ تک پینشن نہ نکلوانے پر اکاؤنٹ غیر فعال ہو جائے گا۔ امریکی صدر پر وقت سے پہلے عہدہ چھوڑنے کا خطرہ منڈلانے لگا، ٹرمپ کے مواخذے کے لیے ریپبلکنز بھی ڈیموکریٹس کے ساتھ مل گئے، امریکی ایوان نمائندگان میں ٹرمپ کو ہٹانے کی قرارداد منظور، امریکی نائب صدر مائک پینس کا 25ویں آئینی ترمیم کے تحت ٹرمپ کو عہدے سے ہٹانے سے انکار، ٹرمپ کا یوٹیوب چینل بھی بند کر دیا گیا۔ کیپٹل ہل حملے میں ملوث افراد کے خلاف ہر صورت کارروائی کا اعلان، امریکی محکمہ انصاف کا کہنا ہے کہ کانگریس عمارت پر حملے اور ہنگامہ آرائی میں ملوث افراد کے خلاف کارروائی ضرور کی جائے گی۔ مظلوم اور نہتے کشمیریوں پر ظلم ڈھانے والی بھارتی فوج پاکستان اور چین کے سامنے بھیگی بلی بن گئی، بھارتی آرمی چیف نے اعتراف کیا کہ پاکستان اور چین کے ساتھ 2 محاذوں پر سنگین خطرہ ہے، دیکھنا ہوگا کس محاذ پر زیادہ خطرہ ہے۔ جنرل نورن نے چین کے سرحدی علاقوں میں تعمیراتی کاموں پر بھی تشویش کا اظہار کیا۔ کسانوں کا بھارت کی سب سے بڑی عدالت پر اعتبار کرنے سے انکار، سپریم کورٹ کی طرف سے بنائی کمیٹی کو مسترد کر دیا، مودی سرکار کے مذاکرات کو ڈرامہ قرار دے دیا، کہا مودی پر یقین نہیں کر سکتے، متنازع زرعی قوانین واپس نہ لیے تو 26 جنوری کو ٹریکٹر لے کر دلی کے پریڈ روڈ پر پہنچ جائیں گے۔